अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू इशारा दस्तूर। मैं हूं मोना आलम। तमाम देखने वालों को वार्म वेलकम। नाजरीन, वज़ीर आज़म इमरान खान ने आज विहाड़ी में जलसा किया और ऐसे में एक फ़िज़ा सी बन गई है जब अदम एतमाद के ऊपर हम लोग मुसलसल बात कर रहे हैं और अपोजिशन बड़े अरसे दराज से इसको प्लान कर रहे हैं। अभी तक कोई तारीख इस हवाले से हतमी तौर पर सामने नहीं आई है, लेकिन फिर भी अपोजिशन कह रहे हैं कि बस अब ये चंद रोज़ की बात रह गई है। ऐसे में वज़ीर आज़म इमरान खान ने भी जो उनका सबसे अहम ऐलान था और जो सबसे अहम पैगाम था इस जलसे से खिताब करते हुए, वो यही था कि अदम एतमाद के लिए पूरी तरह तैयार हैं और तैयारियां जो हुकूमत की तरफ से हैं वो भी पूरी हैं, जो कि हम देख भी रहे हैं क्योंकि वज़ीर आज़म इमरान खान अपने असेंबली अरकान से भी मुलाकातें कर रहे हैं और साथ साथ जो उनके इत्तेहादी जमातें हैं जहांगीर खान तरीन साहब से भी उनका राब्ता हुआ है। तो ये तैयारियों के हवाले से उन्होंने दोबारा बताया, लेकिन साथ उन्होंने एक वार्निंग भी दी अपोजिशन को और उन्होंने वार्निंग देते हुए कहा कि अगर ये नाकाम हुई तो तब हुकूमत का जो उनके साथ रवैया होगा उसके लिए भी अपोजिशन तैयार है। नाजरीन, ऐसे में ऐसा लगता है कि दोनों ने अपने फुल थ्रोटल स्ट्रेंथ में आने का फैसला कर लिया है, ख्वाह वो हुकूमत हो या अपोजिशन हो। अभी तो इस वक्त अपोजिशन का जो पहला ये वार है वो होगा क्योंकि अपोजिशन नो कॉन्फिडेंस मोशन की अब लगता है तारीख देने ही वाले हैं, क्योंकि उन्होंने कहा यही है कि अगले हफ्ते तक ये तारीख आ जाएगी और अगले हफ्ते से आगे की ताखीर गालिबन हो भी नहीं सकती है। उसकी एक बहुत इंपॉर्टेंट वजह यह है कि OIC का जो इजलास है वो भी होने वाला है और 23 मार्च की भी आमद है। तो ऐसे में फिर रमज़ान शरीफ है और उसके बाद बजट का सिलसिला है। तो जो विंडो बचती है तहरीक अदम एतमाद लाने के लिए अपोजिशन के पास, अभी तो उन्होंने बाकायदा इसके लिए रिक्विजिशन भी जमा करानी है, वो यही अगले हफ्ते की ही एक लॉजिकल विंडो है जो कि समझ आती है। ऐसे में नाजरीन, अगले हफ्ते तक की अगर हम बात कर रहे हैं तो अपोजिशन के पास भी वक्त कम है और मुकाबला सख्त है। अगर तहरीक अदम एतमाद आ जाती है, जो कि अगले हफ्ते तक का ही उनके पास अब एक टाइम लॉजिकली स्पीकिंग हमें नजर आता है, तो उसको कामयाब भी करना है उन्होंने। और नाजरीन, इस जलसे में इस अपोजिशन के ऊपर बात करते हुए तमाम तर जो अपोजिशन लीडरान हैं, तमाम के हवाले से वज़ीर आज़म इमरान खान ने बात की और उन तमाम को उन्होंने कड़ी तनकीद का निशाना बनाया। और इस वक्त हम अपोजिशन के भी जो बयानात हैं उसमें भी हम यही देख रहे हैं कि हुकूमत के ऊपर भी फुल थ्रोटल तनकीद की जा रही है। बिलावल भुट्टो साहब तो अपने पूरे अवामी मार्च में ये कहते हुए नजर आए हैं कि खुद ही इस्तीफ़ा दे दें वज़ीर आज़म इमरान खान और असेंबलियाँ तोड़ दी जाएँ, और अपोजिशन चाहती हैं कि जल्द अज जल्द इंतखाबात हो जाएँ। अब ऐसे में नाजरीन, ये जो टग ऑफ वॉर है कहाँ जाकर रुकेगी, ये एक बहुत बड़ा ज़रूरी सवाल है जो कि हमने मुतअद्दिद मरतबा रोज़ की बुनियादों पर अपने प्रोग्राम के तहत आपके सामने हम लेके आए हैं और हमने आपके सामने पेश किया है, ताकि थोड़ी सी इसमें कुछ रैशनल समझ आए कि आगे किस सिमत में मामला जा रहा है। दूसरी तरफ नाजरीन, एक तो ये लोकल एतबार से और डोमेस्टिक पॉलिटिक्स पर बात हो गई, लेकिन वज़ीर आज़म इमरान खान ने यूरोपियन यूनियन को भी खासा आड़े हाथों लिया और अपने इस जलसे से खिताब करते हुए उन्होंने ये कहा कि जिस तरह का ख़त यूरोपियन यूनियन ने डिस्प्लेजर शो करते हुए पाकिस्तान को लिखा है, क्या उसी तरह का ख़त उन्होंने भारत को भी लिखा है, क्योंकि भारत ने भी रूस को एज सच कंडेम नहीं किया है रूस यूक्रेन तनाज़े पर। और यही शिकायत अगर यूरोपियन यूनियन पाकिस्तान से कर रहा है और पाकिस्तान को अगर वो बता रहे हैं कि हमें कंडेम करना चाहिए, तो वो भारत को ये बात क्यों नहीं बता रहे। इसके ऊपर बात करते हुए उन्होंने आगे कहा कि हमारी खारजा पॉलिसी इंडिपेंडेंट रहेगी और किसी तरह के वो डिक्टेशन को बर्दाश्त नहीं करेंगे। इंटरेस्टिंगली नाजरीन, हम देखते हैं कि अवामी मार्च जो कि इस्लामाबाद की जानिब गामजन है, बिलावल भुट्टो साहब इसको लीड कर रहे हैं, उसको भी एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि ट्यूसडे तक ये जो मार्च है ये इस्लामाबाद में अराइव करेगा। ऐसे में इंफॉर्मेशन मिनिस्टर फवाद चौधरी ये कह चुके हैं कि उनको खुशामदीद है इस्लामाबाद में, रावलपिंडी में, लेकिन कोशिश ये की जाए कि ये जो ऑस्ट्रेलिया का मैच इस वक्त पाकिस्तान वर्सेस ऑस्ट्रेलिया यहाँ चल रहा है, टेस्ट मैच चल रहा है, उसके साथ ये क्लैश ना करे, क्योंकि कोई नेगेटिव सिग्नलिंग से हमें गुरेज करना चाहिए। लेकिन एक्सपेक्टेड यही है कि ट्यूसडे को जो है ये मार्च अगर यहाँ अराइव होता है तो ये क्लैश बनेगा। क्या इसके आगे ये हो सकता है कि ये मार्च कुछ एक रोज़ की ताख़ीर के बाद यहाँ इस्लामाबाद में अराइव करे, इसके ऊपर बात करेंगे। और आज एक बिलावल साहब के एक और अहम बयान के ऊपर भी तबसरा करेंगे, जो उन्होंने ये कहा है कि तहरीक अदम एतमाद कामयाब होगी, इसकी 100% की गारंटी नहीं दी जा सकती है। तो क्या अब अपोजिशन को भी कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिसके ऊपर अपोजिशन रीथिंक कर रहे हैं। नदीम अफजल चंद साहब जो कि फॉर्मर स्पोक्स पर्सन है हुकूमत के, वो तो ज्वाइन कर चुके हैं, दोबारा पीपल्स पार्टी में शमूलियत कर चुके हैं, लेकिन वो एज सच क्योंकि असेंबली के रुकन नहीं हैं, तो असेंबली के कितने अरकान हैं जो कि अपोजिशन क्लेम कर रहे हैं। तमाम तर मामले पे पहले सेगमेंट के तहत बात रहेगी और प्राइमरीली हम लोग वज़ीर आज़म इमरान खान की विहाड़ी जलसे को अंडर फोकस रखेंगे, वहाँ पर तमाम तर जो बातें हैं ख़ास तौर पर डोमेस्टिक पॉलिटिक्स पर, उसको आगे लेकर चलेंगे। मेरे साथ इसमें मौजूद हैं सेगमेंट में मुसर्रत जमशेद चीमा साहिबा, बज़रिया
स्काइप आपने हमें ज्वाइन किया है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की नुमाइंदगी हमारे साथ कर रही हैं, बहुत शुक्रिया आपका मुसर्रत साहिबा। रुबीना कायम खानी नाजरीन मुझे ऑनलाइन ज्वाइन कर रही हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की स्टॉलवर्ट, अपनी जमात की नुमाइंदगी करेंगी हमारे साथ, बहुत शुक्रिया आपका रुबीना साहिबा। और नाजरीन डॉक्टर निसार चीमा मुझे ज्वाइन कर रहे हैं, मेंबर कौमी असेंबली पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से, और अपनी जमात की जो नुमाइंदगी है हमारे साथ करेंगे साबिक DG हेल्थ पंजाब। वेलकम ऑन बोर्ड डॉक्टर निसार चीमा, थैंक यू आपके भी वक्त के लिए, एंड थैंक यू टू द लेडीज़ एज वेल वंस अगेन। बात का आगाज़ अगर मैं आपसे करूँ रुबीना कायम खानी साहिबा, एक इम्पॉर्टेंट बयान एक तो हमने देखा है बिलावल भुट्टो साहब की तरफ से कि 100% ये कामयाब होगी तहरीक अदम एतमाद, इसकी गारंटी नहीं दी जा सकती। ये किन ऐसे मुहरकात हैं और इम्प्लिकेशंस हैं जिनके तहत ये बिलावल साहब का हमने बयान देखा है, एक तो इस पे रोशनी डालिएगा, और दूसरा ये बताइएगा कि इस्लामाबाद में आपकी जो आमद है वो कब तक मुतवक्के है? जी बिल्कुल, पहले तो मैं शुक्रिया अदा करती मोना आपका कि आपने मुझे मौका दिया बोलने का। और जिस तरह से अदम एतमाद की बात है, तो देखिए अदम एतमाद तो जो है वो प्राइम मिनिस्टर पे हो चुका है। पाकिस्तान की आवाम ने जो है वो फैसला सुना दिया है। आपने देखा होगा कि लास्ट 7-8 डेज से जो है हम मार्च में हैं और लॉन्ग मार्च में हैं, और वहाँ पे आपने देखा होगा कि जो लोगों का जोक दर जोक जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ का सिर्फ जाला ही नहीं है, बाकी और दूसरी मैं ये कहूँगी कि लोग भी जो है वो यही कहते नजर आ रहे हैं कि अब जो है इमरान खान साहब से जो है वो जान छूटनी चाहिए और उनको अब घर बैठना चाहिए। तो वो तो पाकिस्तान की आपने देखा ही होगा कि जो है वो फैसला सुना दिया है कि वो जो है वो कॉन्फिडेंस का जो है वो वोट ले चुके हैं, पाकिस्तानी अवाम ने जो है उनको दे दिया है। दूसरा मैं ये कहूँगी कि जिस तरह से असेंबलीज में बात हो रही है कि तहरीक अदम एतमाद के हवाले से, तो देखिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास वो पूरे नंबर नहीं है कि जो हम क्योंकि हम तो बिल्कुल हमेशा हमने कोशिश की है कि आवाम की आवाज़ बने, और आवाम जो चाहती है वही जो है वो पार्लियामेंट में भी लेकर जाए। लेकिन दूसरी जमातें भी हमारे साथ हैं, और हमें उम्मीद है कि जिस तरह से जो लोग हैं, ख़ासतौर पर दो जमातें ख़ासतौर पर कोalition है जिनके साथ हुकूमत की, एक तो जो है वो क्यू लीग है और दूसरा जो है MKM है। उन्होंने हमेशा वो जो हुकूमतें होती हैं उनका साथ देते हैं, जब उनको कहीं से इशारा होता है तो वो फिर जो है वो उसके ऊपर चलते हैं। लेकिन हमारी कोशिश है कि हम उन मेंबर्स को कन्वेंस करें कि ये पाकिस्तान की बका के लिए है कि अब इमरान खान साहब को जो है वो घर बैठना चाहिए, क्योंकि आप देखें कि मुल्क की मईशत किस हद तक जो है वो बिगड़ चुकी है। किसान हमारा जो एग्रीकल्चर पे बेस करता है हमारा मुल्क, वो अब रो रहा है, आम आदमी रो रहा है, ना उसके पास एक वक्त की खाने की रोटी के पहले जो मुतवस्सित तबका था वो एक वक्त की रोटी खा लेता था, अब उसके लिए भी वो प्रॉब्लम हो रही है। गरीब जो है वो गरीब तर होता चला जा रहा है। तो ये जो सारे हालात हैं वो अब इमरान खान साहब को जो है वो फेवर नहीं कर रहे अब, क्योंकि पाकिस्तान में इन्होंने कोई भी वादा अपना पूरा नहीं किया है जब से हुकूमत में आए। तो अब इनको घर जाना ही होगा, और इंशाल्लाह हमारी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की यही कोशिश है कि हम आवाम की आवाज़ बने और पार्लियामेंट में लेकर जाएं। अच्छा रुबीना साहिबा, एक बात ज़रूर बताइएगा, आपने कहा कि आप जलसे की पार्टिसिपेशन से ये आप बता रही हैं कि ये अदम एतमाद पे पूरी कौम आपके साथ है, लेकिन जाहिर है आपने प्रूव करनी है ये बात नंबर्स के थ्रू कौमी असेंबली में। एक बात ये बताइएगा कि आपका तो हुकूमत कह रहे हैं कि ये आपका इख्तियार है, आपका हक है, अगर आप लाना चाहते हैं आप आजमा कर देख लें, लेकिन साथ आपको एक वार्निंग भी दी गई है आज कि अगर ये नाकाम हुई तो जाहिर है आप भी अगर हुकूमत अपना कोई हक इस्तेमाल करते हुए अपोजिशन को फिर टफ टाइम देंगे, तो उसके लिए भी आप तैयार हैं? देखिए टफ टाइम तो इमरान खान साहब दे ही रहे हैं हमें, मतलब अपोजिशन को उन्होंने जब से खासतौर पर मियां नवाज शरीफ साहब तो बाहर चले गए, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी तो अभी भी जो है वो आप देखें कि जो एक नेब का इदारा है वो हमेशा एक सियासी तौर पे जो है उसको इस्तेमाल किया गया है। वो तो हमारे खिलाफ इस्तेमाल कर रहे हैं, आगे भी कर ले। जो कोर्ट में जो प्रूव होगा वही जो है वो आवाम के सामने भी होगा और वो सबके सामने होगा। तो अदालतें जो फैसला करेंगी, मैं यही कहूँगी
کہ ٹف ٹائم ہم ڈکٹیٹر سے جب جاولت سے نہیں ڈرے تو یہ تو عمران خان اس کی پیداوار ہے، مشرف کی پیداوار ہے، تو ہمیں ان گدڑ بستیوں سے ہم ڈرنے والے نہیں ہیں، یہ کر لیں جو کرنا ہے۔ لیکن جو صحیح یعنی عوام ٹف کا ٹائم کے جس لیے کے بھی ساتھ آپ ہوتا ہے، جس پارٹی کے ساتھ عوام ہوتی ہے، وہی اسی کی کامیابی ہے اس ملک میں۔ رائٹ، آپ کہہ رہی ہیں کہ ٹف ٹائم کے حوالے سے بھی آپ کی جماعت قطعاً خوفزدہ نہیں ہے۔ مسرت جمشید چیمہ صاحبہ، جلسے میں عوام کی تعداد بتا رہے ہیں کہ عدم اعتماد کا فیصلہ عوام نے بھی کر لیا ہے، تو پھر تو یہ جو مطلوبہ جو نمبرز ہیں وہ بآسانی مل جانے چاہیے اپوزیشن کو۔ تو یہ بھی بتائیے گا کہ اس دفعہ ہم دیکھتے ہیں کہ خاصی ملاقاتیں کی جا رہی ہیں، وزیر اعظم عمران خان خاصے متحرک ہو کر اس دفعہ ملاقاتیں کر رہے ہیں، کیا اس سے بھی یہ اندازہ نہیں لگایا جا سکتا کہ آپ بھی اگر حکومت بھی اس کو سیریس لے رہے ہیں تحریک عدم اعتماد کو، تو اس دفعہ اس میں کافی دم ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، شکریہ مونا۔ دو تین چیزیں ہیں۔ سب سے پہلے تو اگر یہ جو سندھ سے فی بندہ 30,000 کا پیکج دے کے اپنے ساتھ لائے ہیں، آج بھی لاہور کے اندر جو ان کے ساتھ یہ لوگ کیری کر کے لائے ہیں، اس میں 90 to 95% وہ لوگ ہیں جو سندھ سے ان کے ساتھ آئے ہیں۔ سارا NFC کا پیسہ یہ لوگ اپنے اس لاڈلے کو لانچ کرنے کے لیے اور اپنی کھوکھلی اور جھوٹی قسم کی پبلسٹی کے لیے ضائع کر رہے ہیں، اور سندھ کی عوام اور کراچی کی عوام اپنے بیسک رائٹ سے بھی، جو ریاست کا کام ہے، جو صوبے کی حکومت کا کام ہے، اس سے محروم ہے۔ اور یہ کیا کرتے پھر رہے ہیں؟ یہ اپنے آپ کو لانچ کرتے پھر رہے ہیں۔ دیکھیں، بات یہ ہے کہ پھر جو ان کے جلسے کا اگر بلاول کا ایون چاہے جو پیڈ بھی ساتھ لوگ ہیں، اور پھر جو حقوق سندھ کے لیے جو ہمارے وہاں پہ چونکہ ہم وہاں پہ اپوزیشن ہے، اگر آپ ان کا موازنہ کریں تو اس کا جواب ان کو مل گیا۔ اور اچھا ہے یہ اس چیز کو نہ مانیں، حقیقت کو نہ سمجھیں۔ ہمیں تو یہ چیز سوٹ کرتی ہے نا کہ یہ ریالٹی کو جب سمجھیں گے تو انہیں کچھ نہ کچھ اقدامات کرنے چاہیے۔ نہیں مانتے، نہ مانیں، اس کا بھی الٹیمیٹلی بینیفیشری ہم ہیں۔ لیکن اگر ہم موازنہ کریں، یہ ضرور ہے کہ پبلک پلس میجورٹی پبلک کی کس لیڈر کے ساتھ ہے، وہی لیڈر مقبول مانا جاتا ہے، اور اس کا امپیکٹ آنے والے کسی بھی الیکشن کے اوپر لازمی ہوتا ہے۔ اب آگے بلدیاتی الیکشن آ رہا ہے، آپ کو پتا ہے، پھر اس کے بعد انشاءاللہ نیکسٹ ایئر تو ویسے ہی کیمپین شروع ہو جانی ہے۔ آج کا وہاڑی کا جلسہ اس بات کا منہ بولتا ثبوت ہے کہ یہ کوئی پیڈ لوگ نہیں تھے، یہ وہ لوگ تھے جو جذبے اور جنون کے ساتھ پرائم منسٹر عمران خان ان کو سمجھ نہیں آ رہی، وہ ایک فیکٹر ہے، وہ ایک فینومینا ہے۔ پہلے پی ٹی آئی کے جو کلوز ڈائی ہارڈ ورکر تھے، وہ فینومینا ان تک تھا، آج وہ 22 کروڑ عوام کی آواز بن چکا ہے، اور وہ پاکستان کو اس نے آزاد کرا دیا جو پچھلے 70 سالوں میں نہیں ہوا، کیونکہ ان کی جائیدادیں جن ممالک کے اندر ہیں، جہاں ان کے انٹرسٹ ہیں، جہاں سے ان کی ڈوریاں ہلتی ہیں، آج پرائم منسٹر عمران خان نے اپنی آزاد خارجہ پالیسی بنا کے ان کو بھی للکارا ہے۔ اور اس میں دو تین چیزوں کے اوپر کنڈیم بھی ضرور کروں گی مونا، کہ یہ لوگ بے دریغ اس ملک سے لوٹ کے پیسہ اس کا تو استعمال کرتے ہی تھے، لیکن بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ کچھ بیرونی طاقتیں بھی ہماری اندرونی پالیٹکس کے اندر کود پڑی ہیں، جس کے اوپر ایک بڑا، میں نام بھی لے دیتی ہوں، سلیم صافی صاحب نے جو کل کا ان کا کالم تھا وہ انتہائی خطرناک ہے۔ اگر اس کو ریالٹی مانا جائے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو اتنے اتاولے ہو رہے ہیں اس وقت چینج کے لیے، جبکہ پیٹرول ڈیزل 10 روپے سستا، پوری دنیا میں انفلیشن ریٹ ہائی، لیکن ہماری اگر ہم جی ڈی پی کا موازنہ کریں پوری دنیا کے ساتھ 5.3% دی بیسٹ، ٹاپ 3 میں ہم اپنی کرونا مینجمنٹ میں رہے، اور یہ کس چیز کے لیے نکلے ہیں پوچھا جائے ان سے، وہ یہ کہ اس ملک کو آزاد صحیح، تو ہونے یعنی کے مسرت صاحبہ راستے میں آپ کا یہ، آپ نے کیا یہ ہنٹ کیا ہے کہ کوئی بیرونی طاقتیں ہیں یہ عدم اعتماد کے پیچھے؟ کیا آپ یہ ایک جی امپریشن؟ میں یہ ہنٹ کر رہی ہوں، اور ہم اس کے اوپر بالکل اپنے پاکستانی عوام کو اور اپنے میڈیا کو، یہ کیونکہ میڈیا کے بہت سارے اہم لوگوں نے بھی اس کے اوپر ٹویٹ کی ہے، اور سلیم صافی نے تو ایک کالم لکھا ہے، وہ کالم پڑھنے لائق ہے۔ سب سے اہم چیز ہے وہ یہ کہ اس ملک کی عوام کا فیصلہ کب تک، یہ جو وہ گورے انگریز چلے گئے اور اپنی شبی اپنا عکس چھوڑ گئے، پہلے وہ ایسٹ انڈیا کمپنی کے تھرو اس ملک کے سارے وسائل، اس خطے کے وسائل لوٹ کے لے کے جاتے تھے، اور اب یہ جو کالے انگریز یہاں پہ مسلط ہیں، یہ سارا کچھ ان کی جائیدادیں کیوں باہر ہیں؟ جن سے پوچھا جائے، حکومت ادھر کرنی ہے، ان کی اگلی نسلیں کیوں باہر ہیں؟ لنڈن، دبئی، دوسروں کے دبئی، سرے محل، پوری دنیا کے اندر سوئس اکاؤنٹس، اور پھر جو کچھ ان کے کچے چٹے کھلے۔ میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ اس وقت جو ایک اچھی چیز ہے، جو بلیسنگ ہے، کہ اس اچھا ملک مسرت صاحبہ، کی ایک جواب جلدی سے فرمائیے گا، پھر میں نثار چیمہ صاحب کی طرف بھی بڑھوں۔ ایک جواب یہ فرمائیے گا کہ اپوزیشن یہ کلیم کر رہے ہیں کہ انہوں نے آپ کے بہت لوگ توڑے ہیں،
आज हमने देखा कि साबिक जो स्पोक्स पर्सन है वजीर आजम के इसी दौरे हुकूमत में नदीम अफजल चंद साहब, जो कि उनकी पार्टी छोड़कर आए थे, आज वो वापस चले गए। तो क्या ये मुमकिन ऐन मुमकिन नहीं है कि उनकी तरह के और भी लोग हो सकते हैं और गालिबन वो इलेक्टेड मेंबर्स भी हो सकते हैं? देखिए मुन्ना, मैं ये कहती हूँ कि ये जितने मर्जी ख्वाब देखें, 3.5 साल से शिद्दत के साथ ये ख्वाब देख रहे हैं, अभी तक वो पूरा नहीं हुआ। अगली जहां तक रह की बात, इतनी बड़ी पाकिस्तान की सबसे बड़ी वफाकी जमात, ये रीजनल पार्टियां हैं, PMLN सेंट्रल पंजाब की है, ये पीपल्स पार्टी इंटीरियर सिंध की है, ये कहाँ हमारा मुआवजा कर सकते हैं। लेकिन इतनी बड़ी जमात के अंदर एक शख्स के आने या जाने से कोई फर्क नहीं पड़ता। 2, 3, 4 लोग अगर इधर उधर हो भी जाएं, पाकिस्तान तरीके इंसाफ को कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन हमारे जो इलेक्टेबल्स हैं, हमारे जो इत्तेहादी हैं, वो हमारे साथ इंटैक्ट हैं, हमारे नजरिए के साथ। इस वक्त पाकिस्तान प्रो पाकिस्तानी और पाकिस्तान को बचाने वाली सोच एक साइड पे है, और वो जो किसी और के झंडे पे चलते हैं वो सोच एक। इस वक्त ये नजरिए की जंग है, इस वक्त पाकिस्तान की जंग है, इस वक्त कोई आम हालात नहीं है। और मैं एक बात और, जो इस दौर के अंदर अपना तारीख में अपना स्याहकारियां तो इन्होंने पहले भी बड़ी की हैं, लेकिन इस वक्त मैं कहती हूं कि इनको पाकिस्तान की तारीख कभी माफ नहीं करेगी। और पाकिस्तान की आवाम जाग उठी है, वो देख रहे हैं कि इस वक्त खित्ते के क्या हालात है, इंटरनेशनल कुव्वतें किस तरह से पाकिस्तान का घेराव कर रही हैं। और उन हालात में अगर ये पाकिस्तान के अंदर पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी के लिए एफर्ट्स कर रहे हैं, मारे मारे फिर रहे हैं, चौकों चौराहों पे, लोगों के घरों पे दर दर की ठोकरें खा रहे हैं, वजह क्या है, तकलीफ क्या है? वो ये सही मुशर्रफ साहिबा, आपका पॉइंट एक आ गया है। मैं जरा आगे बढ़ूं ताकि थोड़ा हम इस बहस को मजीद ब्रॉड करें और बेहतर है, थोड़े और पर्सपेक्टिव्स हम इसमें शामिल करें। डॉक्टर निसार चीमा, आपकी तरफ मैं आना चाहती हूँ। 100% एतमाद कामयाब होगी, इसकी गारंटी नहीं ले सकते हैं, बिलावल साहब ने आज ये फरमाया है। आपका क्या ख्याल है, क्या 100% की गारंटी है? क्योंकि कई मरतबा, मुतअद्दिद मरतबा हम सुन चुके हैं आपकी जमात से भी कि आपके पास तो मतलूबा जो तादाद है उससे ज़्यादा वोट्स हैं, तो फिर तो 100% गारंटी भी होनी चाहिए। ओके, चीमा साहब को मैं रिकनेक्ट, मुझे मेरा ख्याल है करना पड़ेगा, मैं उनको फिर दोबारा यही सवाल उनकी जानिब ले जाऊंगी। रुबीना साहिबा, अभी जितनी तमाम तर जो बात है वो अपनी जगह है, लेकिन ये 100% अदम एतमाद कामयाब नहीं होगी, उस वक्त भी आपके जो जवाब थे उससे इस बात का एक हम जवाब नहीं डिसाइफर कर पाए थे कि ये आखिर क्यों अब कहा जा रहा है। क्योंकि आपका तो इससे पहले क्लेम था, आपका भी, नून लीग का, मुश्तरका अपोजिशन का, कि आपके पास तो तादाद से ज्यादा नंबर्स हैं। देखिए, मैं ये कहूँगी कि बिल्कुल हमें उम्मीद है, और हमारी मतलब ये जाहिर सी बात है, आप देखें कि जिस तरह से लोग हमारे साथ शामिल हो रहे हैं और जिस तरह से लोगों का अदम एतमाद है। लेकिन आपको हमें पता भी है कि जो पाकिस्तान की सियासत में कुछ चीज़ें जो ख़ास तौर पर काम करती हैं बिहाइंड द सीन भी, वो उस चीज़ वो भी कुछ जो ख़ास तौर पर हमें शायद नज़र आ रही होती हैं, लेकिन हम जो है वो टीवी पे नहीं बोल सकते। लेकिन मैं यही कहूंगी कि मुझे इजाजत दीजिएगा, बिलावल साहब ने अभी थोड़े रोज पहले ये भी तो बयान दिया है ना कि इस दफा तो एम्पायर्स भी न्यूट्रल हैं और किसी को फोन कॉलें नहीं आ रही हैं। देखिए, मैं मतलब वो एक पॉइंट रहता है, लेकिन हमें बिल्कुल यकीन है कि तहरीक अदम एतमाद जो है वो कामयाब होगी। और इंशाअल्लाह जिस तरह से मेरी बहन ने सिंध की भी बात की और जो सिंध के लॉन्ग मार्च की भी बात की, जो खासतौर पर जो है शाह महमूद कुरैशी और ये दूसरे जो उनके साथ हैं, असद उमर साहब और अरबाब रहीम साहब, जो कि जिनको सिंध की आवाम वैसे ही जो है वो नापसंद करती है, और उनको अब देखें कि जो आज हैदराबाद का जलसा था वो उसमें 2 लोग भी नहीं थे, खाली कुर्सियों के साथ जो है वो लोग वो जलसे से खिताब कर रहे होते हैं, और उसमें भी बेचारे वो उनको छोड़ के चले गए कराची। शाह महमूद कुरैशी और असद उमर साहब जो है उनको हाथ हिलाते रहे। तो ये कौन से सिंध के हकूक की बात करते हैं? ये पूरे पाकिस्तान की तो पहले देख ले। सिंध पे तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सिंध में है, तो इनको वो सिंध ही नजर आता है। पंजाब का क्या हाल है, बलूचिस्तान का क्या हाल है, KPK का क्या हाल है, पहले उस पे तो ये नजर करें। वहां पे तो लॉन्ग मार्च होना चाहिए। ये हम जब निकले, जब लोगों की आवाज बनकर, तो ये सिंध में आ गए लॉन्ग मार्च करने के लिए। तो ये सारी चीजें इनके ये मैं रुबीना साहिबा लौटती हूँ आपकी तरफ, जरा निसार चीमा साहब को भी शामिल कर लें। निसार साहब, वही सवाल मैं आपके सामने फिर अर्ज करती हूँ,
یہ بلاول صاحب کا بیان آپ کس پیرائے میں دیکھتے ہیں کہ 100% گارنٹی نہیں کی جا سکتی عدم اعتماد کامیاب ہونے کی؟ اور ساتھ ساتھ اگر آپ اسی کنٹینیوٹی میں یہ بھی بتا دیں کہ اگر آپ کلیم کر رہے ہیں کہ مطلوبہ تعداد سے زیادہ نمبرز آپ کے پاس ہیں تو پھر تاریخ کیوں نہیں اناؤنس کی جا رہی اس کی؟ دیکھیے مونا، گزارش یہ ہے کہ جس طرح پوری قوم کی دعا ہے کہ اس عذاب سے نجات حاصل ہو جو پی ٹی حکومت کی شکل میں مسلط ہوئی ہے یا کر دی گئی ہے، پچھلے 3.5-4 سال سے جو انہوں نے بمباری کی ہے، ایک مسلسل بمباری کی ہے مہنگائی اور بے روزگاری کی، ہر روز آئے دن کوئی نہ کوئی کسی نہ کسی چیز کی قیمت بڑھ جاتی ہے۔ بات یہ ہے کہ اب عوام کی چیخیں نکل گئی ہیں، عوام کے صبر کا پیمانہ لبریز ہو چکا ہے۔ اس حوالے سے پی ڈی ایم، پیپلز پارٹی اور پوری قوم جو ہے وہ یکسو ہے، ایک پیج پہ ہے کہ اس عذاب سے جتنی جلدی نجات حاصل ہو اتنی قوم اور ملک کے لیے بہتر ہے۔ بات یہ ہے کہ ہمارے پاس جو مطلوبہ تعداد کی بات آپ نے کی، دیکھیں گزارش یہ ہے کہ ٹائمنگ جو ہیں وہ اس کا فیصلہ تو پی ڈی ایم اور پیپلز پارٹی کی قیادت نے مل کر کرنا ہے کہ تحریک عدم اعتماد کب پیش ہونی ہے۔ لیکن ایک چیز یہ ہے کہ ہمارے جو آبجیکٹیوز ہیں، جو اہداف ہیں، جو ہماری منزل ہے، جو ہمارے مقاصد ہے، اس کے حوالے سے، ان کے حوالے سے کوئی ابہام نہیں، کوئی کنفیوژن نہیں، کوئی یہ ہے کہ اس میں کوئی اختلاف نہیں۔ اور وہ کیا ہیں؟ بالکل واضح ہیں کہ ملک میں قانون کی حکمرانی ہو، آئین کی بالادستی ہو، عوام کی رائے کا احترام کیا جائے، جس کو ہم کہتے ہیں ووٹ کو عزت دو۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ عوام کی رائے کا احترام جو ہے اس کو یقینی بنایا جائے اور پی ٹی حکومت کے عذاب سے نجات دلائی جائے قوم کو۔ یہ ہیں ہمارے اہداف۔ ایک بات یہ بھی ہے کہ آپ نے فرمایا کہ فیصلہ آپ لوگوں نے کرنا ہے، قیادت نے کرنا ہے، وہ بات بجا ہے، لیکن ساتھ یہ بھی تو بتائیے گا کہ لاجیکل جو اس کا ایک ٹائم فریم ہے اگلے ہفتے سے آگے تو وہ غالباً ہو بھی نہیں سکتا، کیونکہ 23 مارچ کو آپ نے مارچ کا اعلان کیا تھا کہ آپ لوگ نکلیں گے، پی ڈی ایم نکلے گی، لیکن پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے ابھی دوبارہ کوئی حتمی کوئی لائے عمل سامنے نہیں آیا کہ 23 مارچ کو آپ مارچ کریں گے بھی یا نہیں کریں گے۔ پھر او آئی سی کا اجلاس ہونے والا ہے قومی اسمبلی، پھر وہاں پر مصروف ہو جائے گی ساری، رمضان شریف کی آمد ہے۔ دیکھیں وہ نا او آئی سی کی میٹنگ کے بعد بھی ہو سکتا ہے، کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے۔ ہم نے کوئی ایسا کوئی ڈیڈ لائن نہیں دی ہوئی کہ جی 23 مارچ سے پہلے ہر صورت ہونا ہے، ایسی بات نہیں ہے۔ لیکن یہ ہے کہ دیکھیں لانگ مارچ ہو، کوئی اس ویک کے آگے بھی جا سکتا ہے، اگلے ویک کے آگے بھی یہ معاملہ جایا جا سکتا ہے۔ دیکھیں یہ فیصلہ قیادت کا ہے، قیادت نے جو فیصلہ کیا، پی ڈی ایم اور پیپلز پارٹی کی قیادت آپس میں رابطے میں ہے، اور اس کا فیصلہ ٹائمنگز جو ہے ان کا فیصلہ جو ہے کہ ٹائم لائن کیا ہوگی، اس کے لیے کون سی تاریخ کا تعین ہوگا، یہ فیصلہ ہماری قیادت نے مل کر کرنا ہے، اور انشاءاللہ بڑی جلدی یہ فیصلہ ہوگا۔ پھر نثار صاحب ایک اور بات ساتھ ہی فرمائیے گا کہ آپ بھی ماشاءاللہ باخبر ہیں، اور آپ اپنی پارٹی کے حوالے سے تو آپ بہت ایک اچھے سورس کی اہمیت رکھتے ہیں، یہ بتائیے گا کہ آپ کی اطلاع کیا ہے کہ کیا پھر نمبرز ابھی تک پورے نہیں ہیں جس وجہ سے آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ آگے بھی اس کو ڈیلے کیا جا سکتا ہے؟ نہیں مونا، ایسی بات نہیں ہے۔ دیکھیں گزارش یہ ہے کہ نمبر کی جو جہاں تک بات ہے، ہمارے ساتھ درجنوں کے حساب سے پی ٹی کے ارکان جو ہے وہ رابطے میں ہیں، اور ان کے اتحادی جو ہے ان کی بھی حالت یہ ہے۔ میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ دیکھیں لوگوں کو پتہ ہے، پی ٹی آئی کے ارکان اسمبلی جو ان کو بھی پتہ ہے کہ آئندہ ووٹ لینے کے لیے عوام کے پاس جانا ہے، آخر کیا منہ لے کے جائیں گے، کیا کارکردگی دکھا کر ووٹ مانگیں گے۔ یہ ہے کہ یہ بدترین کارکردگی کی بنا پر یہ حکومت اتنی بدنام ہوئی ہے کہ ہر شخص جو ہے، ہر باشعور شخص جو ہے اس بدنام حکومت سے اپنے آپ کو الگ کرنے کا سوچ رہا ہے، الگ کرنا چاہتا ہے۔ اور میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ بہت جلدی یہ ہے کہ ان کے اتحادی بھی اس ڈوبتی کشتی سے چھلانگ لگائیں گے، اپنے آپ کو ڈسوسیٹ کریں گے، الگ کریں گے، کیونکہ اس بدنامی میں حکومت کے حصے میں جو آئی ہے اس میں کوئی حصے دار بننے کے لیے تیار نہیں ہوگا آئندہ الیکشن میں۔ اس سے پہلے پی ٹی آئی کے بے شمار ارکان بھی ان کو چھوڑ جائیں گے، اور ان کی اتحادی بھی یہ ہے کہ انشاءاللہ اپنے آپ کو ان سے الگ کریں گے۔ اچھا، ابھی بھی آپ کو یہ امید آپ اپنے ساتھ ضرور اٹیچ کریں۔ نثار صاحب، آئی ووڈ ریکویسٹ کہ اگر آپ ہمارے ساتھ ویڈیو پہ اگر آپ آ جائیں تو ہم تھوڑا مزید آپ کی ویژول کے ساتھ بھی ہمیں ایک اچھا ایک آئے گا ہمارے پروگرام میں آپ کی پارٹیسپیشن کا۔ کیا کوئی ٹیکنیکل پرابلم بنا ہوا ہے؟ جی آئی جسٹ ہوپ کہ اگر وہ ریزالو ہو جائے تو پھر اور بہتر ہو جائے گا، ورنہ آپ ہمارے ساتھ بنے رہیے گا۔ میں لوٹتی ہوں آپ کی طرف، لیکن مسرت صاحبہ کی بھی جو پوائنٹ آف ویو ہے اس پہ ضروری ہے۔ مسرت صاحبہ، ابھی روبینہ صاحبہ نے بھی ایک بات کی کہ یہ جو وزیر اعظم صاحب نے آج کہا ہے کہ پھر کانسیکوینسز کے لیے تیار رہے اپوزیشن اگر تحریک عدم اعتماد ناکام ہو جاتی ہے۔ روبینہ صاحبہ نے اس کا یہ جواب فرمایا کہ ابھی بھی نیب کے حوالے سے پکڑ دھکڑ اپوزیشن کے ارکان کی خاص طور پر چلی رہی ہے، تو یہ تو وہ ان کا یہ ویو ہے کہ وہ تو شروع دن سے یہ تمام تر چیزیں فیس کر رہے ہیں۔ اس کے آگے کیا مراد ہے کہ
مزید کیا ٹف ٹائم دے سکتی ہے حکومت وقت اپوزیشن کو؟ نہیں مونا، حکومت وقت تو جو ڈیو پروسیس ہے، جو قانون کے اندر جس طرح سے جو کاروائی ہے وہ اسی طرح چلتی رہے گی، لیکن ان کی سیاست تو بہرحال دفن ہوگی۔ اس دفعہ آخری کیل یہ اپنے تابوت میں نہیں ٹھونک رہے، یہ پورا قبرستان اپوزیشن اپنا بنانے پہ تلی ہوئی، جو کہ بنے گا۔ مجھے یہ بتائیں اس کے بعد ان کے پاس کیا ہے اگلی بات کرنے کو؟ کہ آپ نے پہلے آر پار کا نعرہ لگایا، فلاپ جلسے کیے، اپنی سیاست کا جنازہ نکالا، اور پھر اس کے بعد گھروں میں کوارنٹائن کر لیا۔ تو اس کے بعد پولیٹیکلی آپ کو پتا ہے کہ جو بھی سائڈ جیتے گی وہ پولیٹیکلی ون کرے گی عوام، اور پھر اس کے بعد ہمارے پاس پرسکون طریقے سے اگلا 1.5 سال ہوگا جس میں ہم اپنی توجہ، پہلے بھی ہم کوئی ڈائیورٹ تو نہیں ہوئے، لیکن بہرحال انہوں نے ایک فاس کریٹ کیا ہوا ہے، ایک ہر وقت میڈیا کے اندر اس طرح کی پرسیپشن دینا اس وقت کہ پتہ نہیں پاکستان کے اندر کوئی خدا نہ خواستہ کوئی ایسی انریسٹ ہے یا اس طرح کی کریٹ کرنے کی، تو بہرحال یہ کوشش کر ہی رہے ہیں۔ 2-3 چیزیں میں نثار چیمہ صاحب کی باتوں پہ رسپونڈ ضرور کروں گی، اور میں ان کو تھوڑا سا تباہی کی اور جو انہوں نے ماشاءاللہ سے بدنام زمانہ میں حکومت کا اس کا جواب دوں گی۔ پہلے یہ کہ تباہی کی ڈیفینیشن یہ ہے کہ ذرا ہسٹوریکل ڈیٹا نکالیں نا جی ڈی پی کا، جتنا اچھا خوبصورت طریقے سے آپ ملک کو چلا کے گئے ہیں، سب سے ورسٹ پرفارمنس ہے ان کے تینوں ٹینیور نکالیں ابھی گوگل پہ اپنا، آپ بھی چیمہ صاحب اور مونا آپ بھی، کہ جو پہلا ٹینیور تھا پی ایم ایل این کا، میں ابھی وہی سارا نوٹ کر رہی تھی، 4.92%، دوسرے ٹینیور میں 3.12%، اور آخری میں 4.1، یعنی کہ زرداری کے دور میں تھی 3%۔ ان کے تینوں ادوار بھی ورسٹ تھے، اور بھٹو کا دور بھی برا تھا، بینظیر کے پھر کمپیریٹیولی بہتر تھے۔ اور ہماری ان حالات میں جس میں یہ کہتے ہیں ملک تباہ ہو گیا، 3.5 سال کی جو ایوریج ہے 4 پہ ہم کھڑے ہیں، ان حالات میں جب پوری دنیا کی اکانومیز فیل ہوئی ہیں، برباد ملک کو آپ کر کے گئے، آئیں آپ میرے ساتھ ڈیبیٹ کریں اور اس ڈیٹا کو چیلنج کریں۔ آپ کی جو جی ڈی پی کی پرفارمنس ہے وہ ورسٹ ہے، ایون ورس دین پیپلز پارٹی، لیکن زرداری کی آپ سے بھی بری تھی۔ اگلی بات سن لیں جی، اب یہ کہتے ہیں جی بدنام زمانہ۔ بدنام زمانہ وہ قیادت ہوتی ہے جو اپنے چپڑاسیوں سے 4 ارب ملک مقصود کیسے اپنے خادم اعلیٰ کو دیتا ہے، 16 ارب کیسے اس کا کسی کے ملازمین کسی کے اکاؤنٹ میں ڈال سکتے ہیں، صرف اس کا جواب وہ نہیں دیتے، آپ پلیز دے دیں تو ہم آپ کو آنےسٹ مان لیں گے، میں کم از کم مانوں گی۔ دوسری بات، بدنام زمانہ وہ لوگ ہوتے ہیں جو اپنے ووٹر سپورٹر کے آگے بھی جھوٹ بولتے ہیں، ریٹن ایگریمنٹ کرتے ہیں، بگوڑے بھاگ جاتے ہیں دوسرے ممالک میں، پناہ لیتے ہیں اور جھوٹ بولتے ہیں، 10 سال 10ویں سال ایکسپوز ہوتا ہے کہ ریٹن ایگریمنٹ کر کے گئے تھے، پھر جعلی قسم کی بیماری کا بہانہ کر کے انقلاب کی باتیں لانے والے بیٹھے لندن میں سیر کر رہے ہیں، پاکستان کے ٹیکس کے پیسے کو روزانہ یہ اور ان کی نسلیں آگ لگاتی ہیں وہاں کے ریسٹورنٹس میں، وہاں کے کلبوں میں۔ اور بدنام زمانہ وہ لوگ ہوتے ہیں جو حکومت یہاں پہ کرنا چاہتے ہیں، جائیدادیں باہر رکھتے ہیں۔ آج میں منع کر لینے تھے کہ یہ ہم ان کی ساری باتوں کو سچ مان لیں گے، یہ سارا کچھ بیچیں اور اپنے اہل و عیال کو لے کے آئے نا، وہ جو ایک بیمار اعلیٰ اور ایک خادم اعلیٰ، اپنے بچوں کو لائیں، اپنی جائیدادیں اس ملک میں لائیں، انویسٹ کریں۔ صاحبہ دیکھیں نا، بطور حکومت آپ کا جو اسحاق ڈار تباہ کر کے گیا ہے، خدا کی پناہ ان حالات میں جب پوری دنیا مشرف صاحبہ یہ پرفارمنس تھی 4.1، اس کو چیلنج کریں۔ جواب تھوڑا میرے سوال بھی میری جو عرض ہے وہ بھی سن لیں مسرت صاحبہ۔ یہ بات ہے کہ جو بطور حکومت آپ کے پاس تمام تر ادارے ہیں، نیب ہے، ایف آئی اے ہے، اینٹی کرپشن، یہ تمام تر چیزیں آپ لوگوں نے پروف کر کے پھر آپ نے سزائیں دینی ہیں، آپ اسٹیبلش کریں۔ جیسے آج عمران خان صاحب وزیر اعظم یہ فرما رہے تھے کہ ڈیزل کے پرمٹس کے اوپر فضل الرحمان صاحب نے اپنے آپ کی تمام وہ جو جائیدادیں ہیں وہ بنائیں، تو پھر نیب کا کوئی مقدمہ کیوں نہیں چلتا آگے فضل الرحمان صاحب پہ؟ جی سن لیں جی، سب سے پہلے مونا یہ ان کی مووز اتنی اچھی ہیں، اس میں میں ان کو 100 آؤٹ آف 100 دوں گی، ایک کرپشن کرنے میں اور ایک غلط قسم کے بیانیے کو اتنا اچھا اور حق سچ بنا کے پیش کرتے ہیں۔ اگر یہ جو انہوں نے ٹوپی ڈرامہ تحریک عدم اعتماد کا اور ایک وہ جو مارچ لے کے نکلا ہوا پیڈ لوگوں کے ساتھ، اگر یہ نہ ہوتا تو آج یہی ڈسکس ہو رہے ہوتے۔ توجہ ہٹانے کے لیے کیسز تو چل رہے ہیں، بہرحال سسٹم سلو ہے، اس میں ابھی بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہیں۔ عدلیہ کے اندر ہمارے جو انہوں نے ایف بی آر کے کیسز تقریباً 3000 ارب اس غریب عوام کے پیسوں کے اوپر لوگوں نے سٹے آرڈر لیے ہوئے ہیں، اس کے اوپر ہم بارہا آواز اٹھاتے ہیں، لیکن ہم یہ عرض کرنا چاہتے ہیں کہ انہوں نے ہمیں بلیک میل کیا کہ آپ کی حکومت گرا دیں گے، اربوں روپے لگا کے، لوگوں کی ہارس ٹریڈنگ کی بھی آپ کو پتا ہے کہ بولیاں پھر لگ رہی ہیں جیسے سینٹ الیکشن میں لگی، لیکن ہمیں کسی چیز کی پرواہ نہیں ہے، 2 وجوہات کی وجہ سے۔ اللہ نے چنا ہے پرائم منسٹر عمران خان کو اس ملک کے لیے، اور عوام مسرت صاحبہ ابھی
की ताकत है, और इंशाल्लाह हम इनको एक एक करके इनके एक एक पाई इनसे वापस हर सूरत लेनी है। डिले जरूर है लेकिन एंड नहीं है, कहते ठीक ना है, देर है ठीक है। तो देर नहीं। रुबीना साहिबा, अभी आपने बात सुनी, मुसर्रत साहिबा भी ये कह रही हैं कि कुछ कानून जो भी फैसले हैं वो अदलिया करेंगी, अदालतें करेंगी, कोई कानून से हटकर कोई टफ टाइम नहीं देने वाले ऑपोजिशन को। वही केसेस हैं आप पे जो कि आज वजीर आजम कह रहे थे कि बेसिकली आप दोनों की क़यादत ने एक दूसरे पर बनाए हुए हैं, नून लीग ने आप पर और आपने नून लीग की क़यादत पर। गालिबन ये कि मुझे याद नहीं पड़ता पीपल्स पार्टी ने कौन सा केस बनाया था नून लीग पर, लेकिन गोया ये कि नून लीग की क़यादत ने काफ़ी केसेस बनाए थे। इवन ये जो फेक अकाउंट्स वाला केस है, जरदारी साहब भी जिसमें नामजद हैं, बैंक्स वाला, वो भी चौधरी निसार साहब के टाइम पर बना था। तो ये बताइएगा, फिर तो फेयरली कंटेस्ट कर लें अगर आप तमाम अपने केसेस को, तो भी मामला आगे चला जाएगा। कोई हुकूमत से सच खौफजदा होने की ज़रूरत कहीं भी नहीं पड़ेगी, अदालतें फैसला करेंगी और मेरिट पर करेंगी। देखिए, हम तो वैसे भी खौफजदा नहीं हैं, उस वक्त भी नहीं थे, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने मोना हमेशा उसकी एक रही है कि हमने कभी भी इंतकामी सियासत पे यकीन नहीं रखा, ना हमने माजी में की इंतकामी सियासत। जिस तरह से आपने देखा COD जो है वो शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने साइन किया, और वो सारा उस पे तमाम पार्टीज को वो इकट्ठा करके और उसे लेकर आए। लेकिन हमने अभी उसके बाद भी हमारे खिलाफ जो है वो केसेस बने दूसरी नून लीग की तरफ से, या अभी जिस तरह से इमरान खान साहब भी बातें करते रहते हैं, लेकिन हमने कभी भी इंतकामी सियासत नहीं की है। और हमने कोर्ट्स का जो है वो सामना किया, अदालतों के सामने गए हैं, पेश हुए हैं। हम पे आज तक जो है वो देखें कोई चीज जो है वो प्रूव भी नहीं है। 11 साल जो है वो आसिफ अली जरदारी साहब ने जेल भी काटी, 18 साल तक उनके केसेस भी चले, लेकिन उसके बावजूद भी जो है वो बाइज्जत जो है वो बरी हुए, क्योंकि कोर्ट जो है हमें अदालतों पे यकीन होता है। लेकिन बहरहाल इस चीज का भी हिसाब देना होगा कि जो खासतौर पर इतने अरसे तक एक कैरेक्टर असैसिनेशन होती रहती है, उस चीज का भी हिसाब हम किससे मांगे। दूसरा, मैं ये कहूंगी कि मेरी बहन जो है वो बड़ी बड़ी बातें कर रही हैं। ये PTI के लोगों का वतीरा बन गया है कि आके जो है वो उल्टे सीधे फिगर्स देते हैं और फिर वो एक मुजाहिका खेज बातें करते हैं कि मुल्क में सब कुछ अच्छा है, बहुत खुशहाली है, दूध की नहरें बह रही हैं, लोगों को रोजगार मिल गया है, जो इन्होंने घरों का वादा किया था वो हो गया है पूरा। लोग किसान को जो है वो खाद बड़े जो है वो सस्ते दाम मिल रही है। तो ये सारी बातें आके ये झूठ मतलब आवाम के सामने टीवी टॉक शोज में बोलते हैं बहुत मतलब एतमाद के साथ, लेकिन इसके बरक्स जो है वो हकीकत है जो कि मैं और आप जानते हैं कि जिस तरह से जो मुल्क में हालात हैं कि जो आज ना ही किसान को जो है खाद में असर है, जिसकी फसल जो है वो बेस करती है खाद के ऊपर, वही उसको जो है वो मैसर नहीं है। आप देखें ब्लैक में वो जो है वो बिक रही है इमरान खान के दौर में। चीनी है तो वो महंगी है, अद्वियात है तो वो महंगी है, महंगाई का एक अलग फैक्टर बिल्कुल मतलब एक अरूज पर है। आप ये बात करती हैं कि पीपल्स पार्टी के दौर में भी यही हालात थे, बिल्कुल यही हालात थे। हमने एक डिक्टेटर का दौर जो है वो हम देखकर आए थे और हमने एक चैलेंज के तौर पे जो है हुकूमत को कबूल किया था, और उसके बावजूद आप देखें कि हमने बेनिफिट इनकम सपोर्ट जैसे प्रोग्राम जिसके पीछे जो फेस सेविंग करते हैं आज कार्ड के पीछे जो है वो चीमा साहब के पार्टिंग कमेंट्स ले लूं क्योंकि वक्त मेरे पास इतना ही है। फिर 35% जो है वो हमारे वक्त में हुआ करती थी। हमने गंदम की फसल जो है वो बढ़ाई और उस बजाय रुबीना साहब आपका पॉइंट आ गया है भरपूर अंदाज में। मैं चीमा साहब की तरफ अगर बढ़ पाऊं, उनका भी एक मुख्तसर व्यू पॉइंट आ जाए ताकि फिर मैं वाइंड अप करूं इस सेगमेंट को। चीमा साहब, एक आपसे पॉइंटेड सवाल ये और अर्ज ये कि शहबाज शरीफ साहब अपोजिशन लीडर, फर्द जुर्म अगर उनके तमाम तर केसेस पर आयद हो जाए, तेजी से फैसला हो, फास्ट ट्रायल हो, अवाम के आगे भी एक दूध का दूध पानी का पानी होकर मामला आए, फिर क्यों फर्द जुर्म क्यों नहीं आयद करने दी जा रही? इसके ऊपर अवॉइडेंस क्यों है? क्योंकि अगर जितना जल्दी ये काम होगा उतने जल्दी अगर आपका बयानिया दुरुस्त है और ये तमाम तर जो झूठे मुकदमात अगर आप समझते हैं कि उनके ऊपर लगाए गए हैं तो ये सामने आ जाएंगे। पिछले 3.5 साल की भरपूर कोशिशों के बावजूद अपने तमाम इदारों को जो हुकूमत के ज़रिए असर हैं उनके इस्तेमाल करने के बावजूद आज तक एक धेले की करप्शन ये साबित नहीं कर पाए। देखिए, गुजारिश ये है कि देखिए अकाउंटेबिलिटी के कोई भी खिलाफ नहीं है, लेकिन अकाउंटेबिलिटी वो होती है जो अक्रॉस दी बोर्ड हो, जो फेयर हो, ट्रांसपेरेंट हो,
मौजूदा पिछले 3.5 साल में जो कुछ हुआ है साहब के नाम पे बदतरीन इंतकामी कार्रवाइयाँ, वन साइडेड इस तरह की अकाउंटेबिलिटी हो, टारगेटेड हो, पोलिटिकली मोटिवेटेड हो, उसको कौन अकाउंटेबिलिटी डिक्लेयर करेगा, उसको कौन करार देगा सही है साहब? बात ये है कि देखें, ये अभी हमारी बहन जो है मुसर्रत साहिबा, आपके सवाल के जवाब में उनसे परफॉर्मेंस पूछी जाए तो उनका ये है कि जवाब ये कि अपोजिशन को गालियां दी जाए। देखें, ये अगर ये है किसी तरह की गालिम गलोच से कोई मसला हल होता तो फिर ये पीटीआई हुकूमत, जाहिर है कि इसमें एक नया रिकॉर्ड उन्होंने कायम किया है गालिम गलोच के, फिर तो सारे मसले हल हो जाते। लेकिन इसमें कोई शक नहीं है, पूरी कौम इस बात की गवाह है कि ये हमारे मुल्क की तारीख की सबसे झूठी हुकूमत है। 1 करोड़ नौकरी, 50 लाख घर जो हैं, इनका जिक्र आइंदा हमारे अदाकार जो है वो बजाया फिल्मों और ड्रामों में ही किया करेंगे। देखिए, वज़ीर आज़म साहब ने फरमाया कि पहले 3 महीने में हम तो करप्शन खत्म कर चुके हैं। ये भी उसी तरह का एक मजे का खेल मजाया किस्म का बयान है। इसी तरह ये है कि ये सिर्फ सबसे झूठी हुकूमत नहीं, सबसे नालायक हुकूमत भी है, सबसे जालिम हुकूमत भी है, जिस तरह इन्होंने ये एक मुसलसल। राइट चीमा साहब, गॉट योर पॉइंट। मुझे क्योंकि वक्त इतना ही है तो मुझे वाइंड अप करना पड़ेगा ये सेगमेंट। इंशाल्लाह किसी और नशिस्त में हम ये तमाम तर बातें उठाएंगे और जाहिर है अगला हफ्ता डिसाइसिव माना जा रहा है। गोया ये कि चीमा साहब तो प्रोग्राम में ये बयान जरूर दे चुके हैं कि अगले हफ्ते से बल्कि 23 मार्च से भी आगे बढ़ सकता है अदम एतमाद का मामला। क्या होता है वक्त बताएगा। नाजरीन, एक ब्रेक लेते हैं, फिर वापस आएंगे अगले सेगमेंट के साथ। स्टे विद अस। हुकूमत पंजाब अपनी तर्ज का मुनफरद और तारीख सांस प्रोग्राम कामयाब पाकिस्तान प्रोग्राम। कामयाब पाकिस्तान प्रोग्राम ने मेरे लिए कामयाबी का रास्ता खोल दिया। फसल बिजाई का टाइम था लेकिन जेब खाली थी। कामयाब पाकिस्तान प्रोग्राम ने मेरी सब परेशानी दूर कर दी। कई सालों से अपने मकान की ख्वाहिश थी, कामयाब पाकिस्तान प्रोग्राम ने पूरी कर दी। कारोबार बढ़ रहा है, तंगी ख़त्म हो रही है। शुक्रिया कामयाब पाकिस्तान का जिसने मुझे कामयाब पाकिस्तानी बना दिया। कामयाब पाकिस्तान प्रोग्राम ने मेरी ज़िंदगी बदल दी। और अब वज़ीर आज़म की खुसूसी हिदायत पर पाकिस्तान भर में दूसरे मरहले का आगाज। रवा साल में 100 अरब के बिला सूद कर्जों की फराहमी का अज़्म। अभी अपना शनाख्ती कार्ड नंबर 5771 पर SMS करके अहलियत जाने। जवाबी SMS में तस्दीक और अमल दरामद के वक्त से मुत्तले कर दिया जाएगा। कामयाब पाकिस्तान प्रोग्राम, पाकिस्तानियों की कामयाबी का निशान, पाकिस्तान भर की खुशहाली का पैगाम। वेलकम बैक नाजरीन। बात करते हैं ख़वातीन के इनहेरिटेंस हुकूक के हवाले से, जिनके ऊपर एक कॉम्प्रिहेंसिव अब लॉ बाकायदा बनाया गया है और एक्ट बनाया गया है, जिसके मुताबिक ये कि ख़वातीन के अगर जायदाद के जो हुकूक हैं उनके हुसूल में अगर किसी खातून को प्रॉब्लम आए, एक तो 60 रोज़ में इसका जो फैसला करना है उसकी पाबंदी अब कर दी गई है। अगर अदालत इसके ऊपर केस ना चला रही हो तो जो सफ़रर है या जो कंप्लेनेंट खातून हैं वो इस केस में मुतसिब जा सकती हैं, और मुतसिब जाने की सूरत में इसका 15 रोज़ में जो फैसला करना है और रिपोर्ट तरतीब देना है वो लाजिम व मंजूम हो जाएगा और वो तलब की जाएगी और रिकॉर्ड का जायज़ा लेकर फिर बाकायदा तौर पर इस पूरे मामले को एक्सपेडाइट किया जाएगा। ये नाजरीन एक मुस्बत कदम है, और ख़ास तौर पर पाकिस्तान में जहाँ पर इस किस्म के केसेस हम अक्सर व बेशतर देखने में हमारे आते हैं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की भी इस हवाले से बड़े वाज़े रिमार्क्स हैं, बहुत वाज़े ऑब्जर्वेशंस हैं कि ये इस्लाम की तमाम रूह के हिसाब से ये जो क़वानीन हैं, ख़ास तौर पर इनहेरिटेंस का जो हक़ है ख़वातीन के लिए,
اس کو انشور کرنا لازم و ملزوم ہے. اور اسی حوالے سے یہ ہے کہ یہ انشور کرنے کے لیے اب یہ جو 2011 کا بیسکلی جو ایک قانون تھا اس میں یہ تمام تر جو ترامیم ہیں یا اس کو انیکٹ کیا گیا ہے. اس حوالے سے ناظرین کچھ ٹیسٹیمونیلز ہیں جو کہ ہم آپ پیش کرنا چاہتے ہیں کہ وہ جو کمپلیننٹ خواتین ہیں کس طرح سے ان کو شرعی بنیادوں پر اگر وہ اپنا حقوق مانگتی تھیں, جائیداد میں حصہ مانگتی تھیں, تو ان کو کیا مسائل درپیش ہوتے تھے اور اس پرٹیکولر ایکٹ کے بعد ان کا یہ مسئلہ کس حد تک حل ہو سکتا ہے. ایک تو اس حوالے سے یہ ٹیسٹیمونیلز ہیں اور ساتھ ساتھ یہ کہ اسلام کی روح اس حوالے سے کیا کہتی ہے اور کیا احکامات ہیں, یہ ملاحظہ کیجیے گا. میرے والد صاحب جو کہ 2012 میں سعودی عرب میں انتقال کر گئے, اوورسیز سے انہوں نے کچھ پراپرٹیز ننکانہ شاہ کوٹ میں بنائی. 5 پراپرٹیز میرے حصے میں آئیں اور ایک پراپرٹی جو کہ شاہ کوٹ میں تھی اور بلڈنگ تھی تو وہ انہوں نے اپنی زندگی میں کرائے پر دے دی. کرائے دار جو کہ وکلا تھے اور انہوں نے اس پر قبضہ کر لیا اور ہم لوگ 10 سال در بدر کی ٹھوکریں کھاتے رہے, انہوں نے ہمیں قبضہ نہیں دیا. تو پھر مجھے کسی نے بتایا خاتون محتسب پنجاب کا, میں ادھر آئی اور میں نے ادھر اپلیکیشن دی. میں تہہ دل سے عمران خان صاحب کا شکریہ ادا کرتی ہوں جنہوں نے یہ قانون سازی کر کے مجھ جیسی عورتوں کے وراثت کو تحفظ دیا. اور میں جو مجھے یہ سن رہا ہے وہ بالکل خاتون محتسب آئیں اور اپنی وراثت جو ان کو نہیں مل رہی یہاں پر اپلیکیشن دیں اور ان کو ان کا انصاف جو ہے وہ دہلیز پر ملے گا. اسلام اس بات کو یقینی بناتا ہے کہ خواتین کے حصے کو کسی بھی اعتبار سے گریب نہ کیا جائے, لیا نہ جائے, اسے یقینی طور پہ دیا جائے. حکومتی قانون سازی کے نتیجے میں اب کسی بھی شخص کے انتقال کے بعد اس کی وراثت اس کے ورثاء میں, اور خاص طور پہ اگر وہ غیر منقولہ جائیداد ہے, لازمی طور پر ان تمام ورثاء کے نام پہ منتقل کی جائے گی جو کہ اس وراثت میں حصے دار ہیں. جیسے والد گرامی کا انتقال ہوا اور ان کی اولاد ہے, بچے بھی ہیں, بچیاں بھی ہیں, بیٹے بھی ہیں, بیٹیاں بھی ہیں, بیوی بھی ہے, تو پھر ان تمام حصے داروں میں ان کی غیر منقولہ جائیداد قانونی سطح پر اور حکومتی اداروں کے اندر وہ منتقل کی جائے گی, منتقل ہوگی. یہ اس میں نہیں ہوگا کہ کوئی ان کو انتقال کروانے کے لیے آیا, وہ ایک ایسا پروسیس بنا دیا گیا ہے کہ اب وہ خود بخود انتقال ہو جائے گی. میرے والد صاحب جو کہ جی ناظرین, آپ نے ملاحظہ کیا کہ کس طرح سے جو کمپلیننٹ ہیں وہ اب محتسب کے پاس جا سکتی ہیں. اور یاد رہے کہ یہ وفاقی محتسب کے علاوہ چونکہ یہ جو ایکٹ ہے یہ پنجاب میں اور خیبر پختونخوا میں بھی نافذ العمل ہے, تو لہٰذا صوبائی محتسب کے پاس بھی یہ جو شکایات ہیں یہ لے کر جائی جا سکتی ہیں. اور اس کا ایسنس یہی ہے کہ جو دین اسلام جو ہمارا مذہب اس حوالے سے احکامات دیتا ہے اس کی پابندی کرتے ہوئے کسی بھی خاتون کو اس کے انہیریٹنس رائٹ سے محروم نہ رکھا جائے. تمام معاملے پر جو قانونی نقطہ نظر ہے وہ جاننے کے لیے بیرسٹر شاہدہ جمیل مجھے اس وقت جوائن کر رہی ہیں بذریعہ زوم. ماہر قانون ہیں آپ اور تمام تر معاملے پہ ہماری رہنمائی کریں گی. ویلکم آن بورڈ بیرسٹر صاحبہ. آپ کے انیشل ریمارکس اور کامنٹس پہلے آ جائیں کہ جو اس قسم کے جینسز ہیں, کمپلیننٹس ہیں, جہاں پر خواتین کو بہت بے پناہ مسائل کا سامنا ہوتا ہے اپنے موروثی جو حقوق ہیں ان کے حصول میں, آپ کو کیا لگتا ہے اس خصوص ایکٹ سے جہاں پر محتسب کو اپروچ کیا جا سکتا ہے اور 15 دن کے اندر اندر رپورٹ بھی پھر طلب کرنا پھر ضروری ہوگا, لازم و ملزوم ہوگا, کیا اس قسم کی بری پریکٹسز کی نفی ہو پائے گی ایسے ایکٹ سے؟ کوشش تو یہی ہوتی کہ کسی نہ کسی طریقے سے یہ معاملہ حل ہو جائے, مگر حقیقت بہت اس سے برعکس ہے. بڑی کوششیں کی گئی کہ کسی نہ کسی طریقے سے جو شریعہ میں عورت کو حق دیا گیا ہے وہ صحیح میں نافذ عمل ہو رہا ہے. مسلم فیملی 11 میں بھی بڑی کوشش کی کہ کوئی جھوٹ کہہ کے ثابت نہیں کرتا اور کوشش کرتا ہے کہ ان کو نہ ملے. وہ لوگ جو ہیں وہاں پہ باقاعدہ وہ ایک جرم بھی ہوگا, کرمنل offense بھی بنا دی. اب یہ قانون آیا ہے کہ یہ محتسب کے پاس جا کے بات کر سکے. مسئلہ کہیں اور ہے. مسئلہ جو ہے وہ یہ ہے کہ ہمارے ہاں رواجن جو ہے
بہت سی ایسی ہندوانہ پریکٹسز ابھی تک موجود ہیں، یا سمجھے کہ وہ جو غیر مسلم رواج ہے جن میں عورتوں کو نہیں دیا کہ جب عورت جاتی بھی ہے عدالت میں، اور خاص طور سے بلوچستان میں یہ معاملہ بہت زیادہ گمبھیر ہے، اور ان علاقوں میں جہاں قبائلی سوچ ذرا زیادہ ہے، چاہے وہ پنجاب میں ہو چاہے وہ کہاں، وہ ایک اپنی ایک سوچ ہے، تو چودراہٹ ہو کہہ دیں اس کو، قبائلی کہہ دیں، کچھ بھی، تو وہ بالکل عورتوں کو علیحدہ کر دیتی اس معاملے میں. حالانکہ تملیغ اور بہت سارے ایسے قوانین لائے ہیں جس میں عورت کو یہ موقع دیا گیا ہے کہ قانونی طور پہ اس کی حق موجود ہے، لیکن اس کو حصول کرنے میں ہمیں جانا پڑتا ہے قانون کی پروسیس سے. قانون کا پروسیس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ کو عدالت میں جانا ہی جانا ہے. اب وہ رپورٹ بے شک ombudsman لے آئیں گے، ان کو مل جائے گا، لیکن جو ایکچوئل پروسیس ہے، کیونکہ میں نے قانون نہیں دیکھا ہے تو اس لیے ابھی مشکل ہے اس چیز کو سمجھنا کہ انہوں نے کیا پروسیس نکالا ہے. لیکن اگر آپ جا کے کمپلینٹ فائل کریں گے ombudsman کے بعد، ٹھیک ہے، وہ کمپلینٹ آ جائے گی، اس کے بعد رپورٹ آ جائے گی، وہ پھر عدالت میں جائے گی. صورتحال ایکچولی انگریزوں نے بہت پرانا ایک طریقہ نکالا تھا، اور وہ ہے کہ جب بھی آپ اپنی کوئی سوٹ فائل کرتے ہیں سکسیشن سرٹیفکیٹ کے لیے، لیٹرز آف ایڈمنسٹریشن کے لیے، آپ کو ایک ایفیڈیوٹ دینی پڑتی ہے کہ جتنی چیزیں میں نے بیان کی ہیں وہ حقیقتاً میں حلف اٹھاتا ہوں اللہ کو حاضر ناظر رکھ کے کہ میں، اور اگر اس حلف میں اگر پتہ چلتا ہے، اگر کہیں سے بات آتی ہے کہ ہاں نہیں انہوں نے چھپایا ہے، کسی وارث کو انہوں نے چھپا دیا ہے، تو وہ پھر غلط بیانی کے اندر آتا ہے، اس کو ہم کہتے ہیں پرجری. پرجری کے قانون کو میں حیران تھی کہ بالکل ہی اس کو دبا دیا گیا. یہ جسٹس کھوسا جو تھے پچھلے چیف جسٹس، انہوں نے باقاعدہ اس کو بحال کیا ہے کہ کوئی بھی بیان عدالت میں دیا جائے جو جھوٹ ثابت ہو جائے تو اس کی سزا بہت سخت ہوتی ہے، اس کو پرجری کی سزا کہتے ہیں. اس چیز کے جو طریقہ کار ہیں جس کے ذریعے سے لوگوں کو ڈر ہونا چاہیے کہ وہ عدالت میں آ کے جھوٹ نہ بولے، تو ان لوگوں کو باقاعدہ وہ پکڑ سکتی. لیکن جو لوگ باہر، ابھی دیکھیے بلوچستان میں واقع ہوئے جہاں عورت نے اپنا حق جو قانون میں دیا گیا ہے، جو شریعہ میں، اس کو حاصل کرنے کے لیے عدالت گئی، نتیجہ کیا ہوا؟ وہ مرد حضرات آئے، انہوں نے ان کو سب کو گولی سے مار کے ختم کر دیا، جو وہ کہتے ہیں یہ رواج کے خلاف ہے. ہمیں یہ ساری چیزیں صرف قانون کے ذریعے سے نہیں ملیں گی، ہمیں ججز کی جو پروسیس ہے اس میں باقاعدہ زیادہ دیانتداری آنی چاہیے. جیسے جسٹس کھوسا نے کوشش کی کہ اب جری کا سسٹم واپس بحال کرو، صحیح معنوں میں کرو، تو ججز کو جب یہ چیزیں عادت ہوں گی تو پھر اس میں لوگ ڈریں گے کہ ہم جھوٹ نہیں بول، بازی میں ہم کوئی خلل نہ کریں، تو نتیجہ یہ ہے کہ وہ پھر ذرا سے زیادہ سخت ہونے لگے گا پھر سے. جب بہت ہم وہ شکریہ سخت آپ کا نہیں کریں گے، بیرسٹر صاحبہ، تھینک یو فار یور ٹائم. آپ نے رہنمائی کی کہ اس چیز کو اور اس بری پریکٹس سے کیسے پاکستان میں خاص طور پر خواتین کے حوالے سے جان چھڑائی جا سکتی ہے، اور کون سے دروازے ہیں جو کہ ایک خاتون کھٹکھٹا سکتی ہے. ناظرین آج کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ، بناؤ.